बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो वीलाग है, ये कोई सियासी वीलाग नहीं है, न कोई इक्तिसादी वीलाग है। ये जो आज का दिन है 10 मुहर्रम, ये दुनिया की तवारीख़ का सियाह तरीन दिन है। और इस दिन के बारे में मैं कुछ हक़ाइक़ आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। एक्चुअली ये दिन किसी मख़सूस तबके के साथ वाबस्ता नहीं है, ये पूरी इस्लामी उम्मा के साथ वाबस्ता है। लेकिन बदकिस्मती के साथ अब ये दिन एक किसी मख़सूस तबके के साथ वाबस्ता किया गया है, जैसे पूरी इस्लामी उम्मा का ये कोई हिस्सा ही नहीं रहा है। क्योंकि आपको पता है किन हालात में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वहशाना तरीके से कत्ल किया गया, उनको शहादत पर फाइज किया गया। और उसके बाद उसके जो सिर था उसको 10,000 अशरफियों में एक पारसी को बेचा गया, और जिसने उस सिर को जानवरों के लिए रखा है, और जानवर अपनी नोचों से उसको खाते थे। इतना मतलब दर्दनाक सज़ा दिया गया, जो कि हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहते नवासे थे। एक्चुअली आज मैं कुछ हक़ाइक़ आप लोगों के सामने पेश करना चाहता हूँ। जब हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाहिरी तौर दुनिया से नक़ल किया गया, उसके बाद से ही जो अहले बैत थे, जो उसके घर वाले थे, उनके ख़िलाफ़ साजिश शुरू हो गई, जिसमें हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का भी कत्ल शामिल हैं। उसके बाद धीरे धीरे और ऐसे लोगों को फिर वापस लाया गया, मरवान जैसे लोगों को वापस लाया गया। उसके बाद जब हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजह का की शहादत हुई, उसका कत्ल हुआ, उसके बाद सारा कुछ डॉमिनेट हो गया। गवर्नमेंट एक उस तबके के हाथ में आ गई जो अबू सुफियान का ख़ानदान था। आपको अबू सुफियान के ख़ानदान के बारे में पता ही है, उसकी ही बीवी ने हज़रत हमज़ा का वो जिगर निकाल के दांतों से चबाया था। और उन्होंने इस्लाम लाया था जब फ़तह मक्का हुआ, मतलब बाई फोर्स। एक्चुअली वो अरब का बहुत बड़ा मतलब गुंडा था, तो उसका काफ़ी असर रसूख था। जैसे तो उस वजह से मतलब वक्ती समझौता करके उसने इस्लाम कबूल किया था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि इस्लाम लाने के बाद भी उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि वो हुकूमत का ख़वां था। उसके बाद जब उसके ख़ानदान को हुकूमत मिली और गवर्नमेंट इतनी स्ट्रांग हो गई, जैसे आजकल फ़लस्तीन और इसराइल है, एक तरफ इसराइल है, दूसरा तरफ फ़लस्तीन है, तो इतनी गवर्नमेंट स्ट्रांग हो गई कि मुल्क में कोई नाम लेवा अगर कोई अहले बैत का नाम लेता था तो उसको कत्ल कर देते थे। तो उसके बाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने तो उनके सामने एक किस्म का समझौता क्या बताएं, सरेंडर ही किया। उसके बाद मतलब हालात इतने चेंज हो गए कि मुल्क में कोई मतलब जैसे आलिम अगर उनकी मुखालफत में खड़ा होता था तो उसको वो ख़त्म कर देते थे। तो उन्होंने क्या किया कि कुरान के बगैर, क्योंकि कुरान ज़बानी लोगों को याद है, इसमें मतलब कोई अपनी तरफ से चेंज नहीं कर सकता, अगर करेगा तो वो सीधा पकड़ा जाएगा। उसके बाद कुरान के बगैर जो भी मटेरियल था उसमें उन्होंने उसको सारा कुछ चेंज किया। जो हमारे पास आजकल ये मटेरियल है, ये एक्चुअली उसी गवर्नमेंट का बनाया हुआ मटेरियल है, जिसमें मतलब जो अहले बैत है या
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو راہ ہے اس میں انہوں نے اپنی مرضی کے مطابق چینج کیا. تو ہوا یہ جو آج کل ہمارے پاس جو بھی یہ مولانا صاحب آپس میں کیوں لڑتے ہیں، ایکچولی جب کوئی مٹیریل فیک بناتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی خامی رہ جاتی ہے، تو دوسرا بندہ اٹھتا ہو اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. ایک قرآن ہی ایسا چیز ہے جس کو کسی پر شک ہی نہیں ہے. جو یہ مٹیریل آگے ہمارے پاس پہنچ گیا تو اس میں وہاں کی جو گورنمنٹ تھی، گورنمنٹ چلی مطلب ایک دہائی تک ایک گورنمنٹ چلی ہے. اس گورنمنٹ نے اپنی مرضی کے مطابق سارا کچھ سانچہ اپنی مطابق ڈال دیا. یہی جہاں پچھلے دنوں مطلب ہمارے ملک میں بھی کنٹراورسی شروع ہو گئی کہ حضرت عائشہ صدیقہ کی عمر 6 سال تھی. تو اس کے ذمہ دار ہی یہ اس وقت کے گورنمنٹ کے جو علماء تھے، جو گورنمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے تھے لوگ تھے، تو انہوں نے اس کو 19 سے 6 سال بنایا. ایکچولی اگر مطلب کہیں سے آپ ڈھونڈو گے ریئل ہسٹری تو اس وقت اس کی ایج 19 سال کی تھی. لیکن بدقسمتی سے یہ جو گورنمنٹ تھی یہ ایکچولی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مطلب اس کے خاندان کے خلاف تھی. تو انہوں نے اس کو ایسے مٹیریل بنایا کہ تاکہ ایک وقت ایسا آئے گا خود مسلمان ہی اس خاندان کے مخالف ہو جائیں گے. آج کل جو ہمارے پاس مٹیریل اویلیبل ہے تو وہ ریڈی میڈ جو مٹیریل ہے ہم اسی پر بھروسہ کرتے ہیں. لیکن ایکچولی جو حالات وہاں اس سمے پیدا ہو گئے مطلب کہ ایک بھی بندہ ایسا نہیں رہا جو ان کی مخالفت میں آ جاتا. اگر کوئی آ جاتا تو اس کو پھانسی پر لٹکا دیتے تھے. جیسے یہاں آپ لوگوں نے دیکھا ہے ہندوستان میں مغل پیریڈ آ گیا، مغل افغانستان سے آ گیا تو انہوں نے ہندوستان پر قبضہ کر لیا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مطلب ہندوستان کے بہت مطلب پلیسز جو ہے، سٹیز جو ہیں، انہوں نے ان کا نام چینج کیا. آج کل جو ہم دیکھتے ہیں ہم اسی نام سے پکارتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ان جگہوں کا کیا نام تھا ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہے. کیونکہ جب کتابیں ہی چینج ہو گئی تو ہم اسی پر بھروسہ کرتے ہیں. تو آج کل پھر اگر کسی کو پتہ چلتا ہے اس جگہ کا اصلی نام یہ تھا تو اس کو جب واپس وہی نام دیا جاتا ہے تو ایک قسم کا طوفان کھڑا ہو جاتا ہے کہ اس کا نام یہ تھا، یہ کیسے چینج ہو گیا. لیکن مطلب جو سچائی ہوتی ہے اس کے ساتھ کوئی اتفاق نہیں کرتا ہے. تو آج کل جو ہمارے مولوی آپس میں لڑتے ہیں یہ کیوں لڑتے ہیں؟ کیونکہ ان کے پاس مٹیریل جو ہے وہ متضاد ہے. متضاد یہ کس نے بنایا؟ یہ ہم لوگوں نے بنایا ہے. نعوذ باللہ ہمارے پیغمبر صاحب نے ایک بات ہی کہی ہے، اگر اس نے مطلب 2 رکعت فرض پڑھا ہے تو 2 رکعت ہی فرض پڑھا ہوگا. اس نے کبھی نہ 3 پڑھے ہوں گے نہ 4 پڑھے ہوں گے. جو جس حساب سے مطلب آتا ہے، جیسے صبح 2 پڑھنی ہے، دن میں تو 4 پڑھنی ہے، اس کے بعد اور 4 پڑھنے ہیں، پھر 3 پڑھنے ہیں، پھر 4 پڑھنے ہیں، تو 5 وقت یہ جو نماز ہے تو اس حساب سے انہوں نے مطلب اس میں امینڈمنٹ نہیں کیا کیونکہ ہمارا دین مکمل ہو گیا. تو اس یہی وجہ رہا کہ جو ہمارے اہل بیت ہے، اگر کسی کو اہل بیت سے محبت نہیں ہے، پچھلے دنوں ہم نے سنا ہے مولانا صاحب بوانگی دھول کہہ رہا ہے کہ وہ مظلوم نہیں تھا. آپ سوچو، جس کا سر کاٹ دیا گیا اس بنیاد پر کہ وہ جو سچ کہہ رہا تھا تو اس کو قتل کیا. وہ بوڑھا تھا. کیا وہ بوڑھا تھا؟ کیا وہ مظلوم نہیں تھا؟ یہ مطلب لوگوں میں ایسی غلط انتشار ڈال رہے ہیں جس سے مطلب جو سیدھے سادے مسلمان ہیں ان کا دل آزاری ہوتی ہے، تو جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے. ایکچولی بدقسمتی سے یہاں ہمارے ملک میں جو بھی مطلب دین کا پرچار لوگ کرتے ہیں وہ مطلب ان میں 90% لوگ میٹرک فیل ہے. ان میں کوئی سکالر نہیں ہے. وہ کم سے کم اپنی عقل سے بھی کام لیتا. ایسا کیا ہوا کہ آج تک کسی مسجد میں مطلب حضرت علی کے حدیث نہیں دہرائے جاتے ہیں؟
حضرت فاطمہ زہرا کا واقعہ نہیں دہرایا جاتا ہے، حضرت امام حسین کا واقعہ نہیں دہرایا، ان کو نفرت جیسے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جیسے وہ کوئی مجرم تھے۔ یہ اس لیے جو ہمارے پاس یہ جو مٹیریل آیا اس میں ان کو توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا۔ اگر اللہ تعالیٰ مطلب درود سلام بھیجتا ہے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس سے اعتراض کیوں کرتے ہیں؟ ایکچولی جس طبقے نے حکومت سنبھالی ہے، یہ جو یزید کا خاندان ہے جنہوں نے یہ حکومت سنبھالی ہے، ان لوگوں یہ مطلب ایک تو یہ اللہ اس سے پہلے بھی لوگ خانہ کعبہ آتے تھے، وہ اللہ کو مانتے تھے لیکن ساتھ ساتھ وہ بتوں کو بھی مانتے تھے۔ لیکن اس کے بعد جو اسلام آیا تو اس میں زیادہ اہم رول تو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہی آیا ہے۔ تو اس خاندان سے اتنی مطلب نفرت کیوں لوگوں کو ہونے لگی؟ کیونکہ وہ فیک مٹیریل جو اس خاندان کے اگینسٹ فیک مٹیریل تیار کیا گیا، تو آج بدقسمتی سے یہ لوگ اب اس بات پر اتر آئے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام جیسے کوئی مظلوم نہیں تھا۔ آپ دیکھو اس کا پورا خاندان، جتنے 72 ممبر تھے، پورا کا چھوٹے بچے بھی تھے، پورا کا پورا خاندان راہ حق پر نکل گیا، ان کو پانی بند کیا گیا۔ ان کے ساتھ کیا ہوا؟ تو ہم لوگ کیوں نہیں ماننے کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس یہ جو متضاد اس وقت میٹیریل اویلیبل ہے، ایک مولوی ایک مطلب اپنے حساب سے حدیث بیان کرتا ہے، دوسرا مولوی اپنے حدیث سے بیان کرتے ہیں۔ مطلب ہمارا دین اتنا مطلب ضعیف نہیں ہے کہ وہ ایک دن میں ایک بات کرتا ہوگا دوسرے دن۔ ایکچولی کیا ہے، یہ جو میٹیریل اس خاندان کے خلاف انہوں نے استعمال کیا، اس میں یہ جو بیس لیس ہے، اس کا قرآن کے بغیر بہت کم ایسا میٹیریل ہے جو مطلب پیش کیا گیا صحیح صورت میں۔ باقی جو متضاد میٹیریل ہے اس کی وجہ سے ہم مسلمان آپس میں بٹ گئے ہیں، تو اس لیے ہمارے اتنے فرقے ہو گئے۔ اب کسی کو بولتے ہیں آپ بتاؤ فرقے کیوں ہو گئے، بولتا پیغمبر صاحب نے بولا تو سے بہتر ہو جائیں گے۔ اس نے نہیں، وہ ماشاءاللہ اس نے نہیں بولا ہوگا کہ اتنے فرقے ہو جائیں گے۔ ایکچولی یہ جو فرقہ بناتا ہے، یہ اس کو اپنے فرقے کو صحیح ڈنگ ٹھہرانے کے لیے اس کو پیش کیا جاتا ہے۔ یہ اب ایسا ہو گیا، جتنے ملک میں پولیٹیکل پارٹیاں بن گئی، اتنے حساب سے ہر طبقہ، ہر مسلک اپنے اپنے آئیڈیالوجی پیش کرا۔ ایک مسلک میں 50 پارٹیاں ہو گئی۔ کیوں ہو گئی؟ اگر ایک مسلک ہی ہے، مان لیجیے اب 4 مسلک ہے، 4 مسلک سے ہی آگے کام ہونا چاہیے نا۔ تو ایک مسلک میں 50 پارٹیاں کیوں ہو گئی؟ کیونکہ یہ آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہیں۔ اگر یہ مذہب کو فالو کرتے ہو، یہ مذہب کے سامنے سرنڈر کرتے، لیکن چونکہ یہ مذہب کو فالو نہیں کرتے ہیں تو اس لیے یہ آپس میں اختلاف کرتے۔ ایک بندہ اپنی پارٹی بناتا ہے، دوسرا بندہ دوسری پارٹی بناتا ہے۔ مطلب یہ اپنے نوز باللہ، اگر ان کو چاہیے جو اپنا ہی مذہب یہ لوگ کریٹ کریں گے، چونکہ اس کام سے وابستہ زیادہ تر وہی لوگ ہیں جو تقریباً 2-3 بار میٹرک میں فیل ہو گئے ہیں، جنہوں نے پوسٹ گریجویشن نہیں کی ہے۔ اب چونکہ ہمارا کنٹری سیکولر کنٹری ہے، اس میں ہر ایک کو بولنے کی آزادی ہے، ورنہ ایک مطلب اگر ایک لا ہوتا ہمارے کانسٹیٹیوشن میں، اگر کوئی مذہبی مطلب طرف جائے گا، اس کو ایٹ لیسٹ کوالیفیکیشن گریجویشن ہونی چاہیے، تاکہ وہ کم سے کم سمجھ لے، وہ تمام میٹیریل پڑھے اور اس کو اپنی عقل سے سمجھ لے اس میں کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے۔ اور یہ اپنی آئیڈیالوجی کو فالو اس طرح کرتے ہیں، تو جس سے مطلب مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہے۔ یہ جو آج کا دن ہے، یہ سیاہ ترین دن ہے، جس میں زمین بھی رو رہی تھی، آسمان بھی رو رہا تھا۔ میں بھی ایک مسلک سے الحمدللہ، جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ مسلمان ہے، گناہ گار ہو سکتا ہے کہ مگر کافر نہیں ہو سکتا۔ جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے وہ مسلمان ہے۔ لیکن ہمارے بہت سے بھائی ایسے ہیں جو مسلمانوں کو بھی کافر قرار دیتے ہیں۔
एक्चुअली इसी मतलब कम नॉलेज की वजह से। एक्चुअली अगर मुल्क का आइन, मुझे लगता है कि मैं मतलब जो रूलिंग गवर्नमेंट है उससे गुजारिश करता हूँ कि जो मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें जो भी, क्योंकि मज़हब जो जितने मुनाफ़िक़त फैलती है ना, जो ये मज़हब परस्त अनपढ़ लोग ज़्यादा ऐसे बातें करते हैं जिससे मुल्क में मतलब ये मुनाफ़िक़त फैलती है। एक कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा अमेंडमेंट होना चाहिए, जो भी इस तरफ जाएगा उसकी एटलीस्ट क्वालिफ़िकेशन मिनिमम ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अगर वो मतलब स्पीच देगा तो उसके लिए उसका स्कॉलर होना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो ये देख ले ये जो मैं बोल रहा हूँ इसकी कोई बुनियाद है कि नहीं है। लेकिन अगर आप तवारीख पढ़ोगे, एक की आइडियालजी के पीछे मत भागो आप लोग जो भी मतलब रिलीजन्स है उनका मटेरियल पढ़ो दुनिया में। और जो मतलब हमारा मतलब इस्लामी माशरा है उसका जो बड़े बड़े राइटर है 5-6 का मटेरियल पढ़ो। उसके बाद आपकी सही आंखें खुल जानी चाहिए कि मतलब ये किस सर्कमस्टेंस में हुआ है। अगर 500 हाफिज कुरान थे, मतलब पूरा कोफा था, उन्होंने बुलाया, ख़त भेजे थे, फिर वो एकदम अंडर प्रेशर कैसे आ गए, तो उन्होंने मतलब अपना समझो एक किस्म का मज़हब ही चेंज कर दिया कि वो दूसरे गुट को सपोर्ट करने, उस गुट को जिसने इतना वहाँ पर मतलब प्रेशर बनाया कि उनके खिलाफ़ कोई उंगली भी नहीं उठा सकता। आजकल सोचो हम एक कंट्री में हैं, यहाँ मुसलमानों की पॉपुलेशन यहाँ 20 करोड़ 22 करोड़ भी 25 करोड़ है। लेकिन जो हमारे भाई हैं उनका एक अरब से भी ज़्यादा पॉपुलेशन है। लेकिन फिर भी हमें हक मिलता है यहाँ बात करने का, हम अपनी बात कर सकते हैं। लेकिन जो मुल्क के अगेंस्ट बात करेगा वो तो मुजरिम है। लेकिन फिर दूसरी बात है जो भी हम आराम से अपनी बात रख सकते हैं, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन वो जो गवर्नमेंट बनी है, जो यजीद ने वहाँ पर गवर्नमेंट बनाई थी, उसमें मतलब जो पैगंबर साहब या उसके ख़ानदान का कोई नाम लेवा तक नहीं रहा। ये खुशकिस्मती है हमारे पास कि जितना भी हमारे पास पहुंच गया है, तो खुशकिस्मती है, वरना उन लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी इस ख़ानदान के ख़िलाफ़। तो इतना मुझे कहना था कि लोग कम से कम खुद पढ़े, खुद तवारीख़ पढ़े और फिर कोशिश करे, जितने भी राइटर हैं उनका पढ़े और उनको पता चल जाएगा एक्चुअली खिलाफत के बाद क्या हुआ, हालात कैसे बिगड़ गए, तो उस चेंज कैसे हो गई। ये जो हमारे पास ताबीन थे, तबा ताबीन थे, तो उस दौर में क्या हुआ। तो एक्चुअली क्या है कि मतलब एक जो हदीस बनता है उसको 5-6 रिवायत करते हैं, 6 में से अगर एक कज़ाब होता है तो उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। लेकिन जब सिरे से जो उस वक़्त की पॉपुलेशन अब बन गई, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद, जो शहादत के बाद जो पॉपुलेशन बन गई, वो सारी की सारी डोमिनेट होके रह गई। उनमें कोई जुर्रत ही नहीं कर सकता था। अगर कोई कोई हदीस सुनाता था, वो अपनी मर्ज़ी से भी कोई हदीस ये बताता, तो उसको किसी को जुर्रत नहीं थी उसको अपोजिशन करने की। तो ये तकरीबन तकरीबन एक सदी तक ऐसा ही होता रहा कि एक ऐसी गवर्नमेंट वहाँ पर आ गई जिसने पूरे हमारे दीन का सत्यानाश करके रखा है। लेकिन ये जो आजकल के फेवर में करते हैं ये लोग, तो इसका बेस यही है जो वहाँ पर उन्होंने फिर उसको मतलब कागज़ी शक्ल दे दी है, हमारे पास वही अवेलेबल है। अब बहुत सारे हमारे उलमाए किराम ने बहुत कोशिश की, इसको ढूंढने की सही कोशिश की जाए, तो उसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हो गई। लेकिन ये जो नफ़रत पैदा की गई हमारे पैगंबर साहब और उसके ख़ानदान के बारे में, मतलब ऐसी पेशन गोई कि आप देखो एक तबके के अलावा कोई भी बात नहीं करता है कि किसी मस्जिद में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वाक़ा पेश किया जाए। आप मुझे दिखा दो कहीं उसका नाम, मतलब जैसे किसी मुजरिम का नाम ले मना हो, अगर उसका मस्जिद का इमाम नाम लेगा, क्यों?
एक्चुअली ये वही मतलब गवर्नमेंट ने वहाँ पर जो उस वक्त की गवर्नमेंट थी, उन्होंने ऐसा काम किया कि मतलब आजकल के लोग ये जो उसका दिन मनाते हैं, मातम करते हैं, वो जैसे लगता है उनका कोई पर्सनल मैटर है, चाहे उनके कोई रिश्तेदार थे। बाकी जो इस्लामी उम्मत थी, तो वो उनमें मतलब इससे कोई लेना देना नहीं है। अब ये यहाँ इस बात पर भी उतर आए हैं कि ये मतलब यजीद को सही पेश करते हैं और नौज़ुबिल्लाह हज़रत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गलत तरीके से पेश करते हैं। ये अब इस मतलब यहाँ तक गिर गए हैं ये लोग। आप मतलब देखो, उनमें किसी किस्म की कोई गलती की गुंजाइश हो ही नहीं सकती। जो इन लोगों से, इन अजीम लोगों से कोई नफ़रत करेगा, अगर उसके सवाब पहाड़ों के बराबर भी होंगे, वो कभी भी जन्नत में नहीं जाएगा। ये उनका वहम गुमान से निकालो। ये आप लोग किसी आइडियालॉजी को फॉलो करते हो। बदकिस्मती से जो कंट्रोलर है, जो हमारा सेंटर पॉइंट है, उसमें भी वही जो अबू सुफियान है, उसी की ख़ानदान का कंट्रोल है। उस वजह से मतलब लोग अंडर प्रेशर आते हैं, उसी को फॉलो करते हैं। वो जो देखते हैं वही उसी को फॉलो करते हैं। अगर दुरूद अल्लाह ताला ने भेजा है खुद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके ख़ानदान पर, हम क्यों अतायात में फिर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम क्यों पढ़ते हैं? जब अल्लाह ताला ने पढ़ाए है तो हम शर्माते क्यों हैं? हम उससे दूर भागते क्यों हैं? एक्चुअली हमारे दिल में जो नफ़रत पैदा की गई इस ख़ानदान के साथ, तो हम ये उसी का नतीजा है। हमें शर्म आते हैं दुरूद पढ़ना हमारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उसके ख़ानदान पर। जो हमारे पैगंबर साहब थे वो मोहसिन इंसानियत थी। मोहसिन इंसानियत हो, किसी मुसलमानों के मोहसिन नहीं थे। वो पूरे दुनिया के जो ये पैगंबर आते हैं, दुनिया के लिए आते हैं, थोड़ा एक तबके के लिए नहीं आते हैं। लेकिन हम इसको क्या, रहमतुल आलमीन थे, हम उसको क्या करते हैं, हम जुड़ते हैं जैसे वो हमारे ही पैगंबर थे। नहीं, वो हमारे नहीं थे, वो पूरे आलम के थे। उन्होंने ऐसी तालीम दी, अगर वो सही तालीम हमारे पास पहुंच जाती तो दुनिया में कोई झगड़ा ही नहीं रह जाता है। इसलिए हम भटके हैं, इसलिए हम मतलब अपने फॉलो नहीं प्रॉपरली करते हैं। मैं भी मतलब सुन्नी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं मतलब सुन्नी मज़हब को फॉलो करता हूँ, लेकिन उससे हटकर मैं मतलब मटेरियल जो भी मेरे पास मिलता है, मैं कोशिश करता हूँ पढ़ने से। उससे क्या होता है, इंसान एहतराम करता है। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे मज़हबों का एहतराम करते थे, तो हम क्यों नहीं करेंगे? एक्चुअली स्कूलों में ये होना चाहिए कि हर मज़हब एक किताब होनी चाहिए, रिलीजन बुक। रिलीजन बुक में क्या होना चाहिए, हर मज़हब का मटेरियल होना चाहिए, ताकि हम सिख धर्म भी पढ़े, बुद्धिज़्म भी पढ़े, हिंदू धर्म भी पढ़े और क्रिश्चियनिज़्म भी पढ़े, इस्लाम धर्म भी पढ़े। उससे हमें अच्छी बातें सीखने का मौका मिलता है। हमने ये, क्योंकि हम क्रिमिनल बन गए हैं, हम ये सोचते हैं अगर हम किसी दूसरे मज़हब का मुताला करेंगे तो हम काफिर हो जाएंगे। पढ़ने से कोई काफिर नहीं बनता। स्कूल में कोई जो इन स्कूलों में सिलेबस आ जाता है, वो कोई सिलेबस पढ़ने से इंसान काफिर नहीं बनता है, बल्कि साइंस पढ़ने से इंसान डॉक्टर बन जाता है। तो मतलब दूसरी चीज़ें स्कॉलर बन जाता है, इल्म से ही स्कॉलर बन जाए, इसमें कोई ऐब नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पर इमाम साहब मस्जिद में जुमा को बैठता है, वो बोलता है ये किताब फॉलो करो, ये इसका किताब का पढ़ो और किसी का। उससे क्या होता है, जो हम क्रिमिनल हो जाते हैं, हम उसी को फॉलो करते हैं, बाकी किसी को फॉलो नहीं करते। तो अगर आप लोग खुद पढ़ोगे, मुताला करोगे, 5-6 राइटरों का पढ़ो, जो हमारे पास अवेलेबल है उसी को फॉलो करते। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो आप मतलब अगर आप 5-6 राइटरों का पढ़ोगे, तो हमारे पैगम्बर साहब के ज़ाहिरी तौर दुनिया के जाने से उसके बाद सिचुएशन क्या हो गई, स्टेप बाय स्टेप आपको खुद पता चल जाएगा कि वहाँ जो गवर्नमेंट बन गई लास्ट में, उसने तो सब कुछ सत्यानाश कर दिया। तो आजकल हम फॉलो उसी गवर्नमेंट को कर रहे हैं। मतलब जो यजीद की वहाँ पर जो गवर्नमेंट थी, मतलब उसने जो
लाहेअमल हमारे लिए बनाया, हम उसी को फॉलो करते हैं। इसलिए मतलब आपस में हम लोग एक दूसरे से लड़ते हैं, झगड़ते हैं। उससे क्या होता है, अगर मतलब हम अगर एक कंट्री में रहते हैं, हमें अपनी कंट्री का वफादार सपोज होना चाहिए। हम उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते हैं, तभी तो एक मुल्क मजबूत होता है। लेकिन जब हमें कोई मतलब गैर मतलब उकसाता है, बुलाता है, तो वो बोलता है नहीं आप ये काम करो, तो उससे क्या होता है, उससे जो अपना घर होता है, अगर अपने घर में एक बंदा मतलब ऐसा बंदा होगा जो बैक बाइटिंग करने वाला होगा, जो वो पूरे परिवार को बांट देता है। अगर मोहल्ले में कोई औरत होती है जो बैक बाइटिंग करना जानती है, वो पूरे मोहल्ले को फसाद में मुब्तला कर देती है। लेकिन हम भरोसा करते हैं, आंखें बंद करके हम भरोसा करते हैं। हम मतलब खुद नहीं देखते हैं, हम दोनों सिरे से नहीं देखते हैं। अगर कोई कहेगा कि इसने चोरी की है, तो हम उसको बोलते हैं ये चोर है, लेकिन हम पूरी तरह तहकीक नहीं करते ये चोर है कि नहीं है, इसने गलत किया कि नहीं किया। हम खुद नहीं पढ़ते। जब बदकिस्मती से हम अपने मज़हब के बारे में 1% भी ज़्यादा इल्म नहीं जानते हैं। क्यों नहीं जानते कि हम पढ़ने की गवार हम नफ़रत से देखते हैं। अगर हम किसी का तफ़हीम देखेंगे, किसी स्कॉलर का तफ़हीम कुरान देखेंगे, तो हमें पता चल जाएगा, एक्चुअली इससे भी पता चल जाएगा कि सही वाक़ा क्या है। लेकिन जब हम तो दिल में नफ़रत रखते हैं, तो हम एक आइडियालजी को फॉलो करते हैं। अब हमारे पैगम्बर साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 90 साल तक कोई तहरीरी तौर कोई हदीस नहीं लिखा गया। उस वक्त तक जो भी हदीस थे वो ज़बानी याद होती थी, मतलब एक दूसरे को बोलते थे। आप समझो, जब यजीद ने मतलब सारा कंट्रोल अपने पास रखा है, तो सारा निज़ाम उसने चेंज कर रखा है। तो आप तबा ताबीन में एक ऐसा दौर आया गया, वो बहुत मतलब क्या कहूँ मैं कि वो मतलब ट्रस्टी बंदे नहीं रहे। जब कोई ट्रस्टी नहीं रहेगा, उसकी बातों पर मतलब यकीन करना, फिर मुझे लगता है पागलपन है। इसलिए मतलब हम सुन्नी भी, जो सीधे साधा सुन्नी हैं, हम आज के दिन बराबर के शरीक है इस गम में, इस दुख में, जो हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके छोटे बच्चे 72 फैमिली मेम्बर्स, जिन्होंने आज के दिन में अपनी कुर्बानी दे दी, किस लिए? एक सच्चे दीन के लिए। तो वो हमारे लिए मशाल राह बन गई है। लेकिन बदकिस्मती से ये जो मटीरियल मतलब बनाया गया है, उसमें हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ ही लड़ते हैं। और हमें मतलब गवा अब मुश्किल हो जाता है हमें, जैसे अगर हम दुरूद पढ़ेंगे, तो हमें जो हमारे साथ बैठा होता भाई होता है, वो हमें मतलब ऐसे देखता है जैसे हमने कोई गुनाह किया है। ये इसलिए है कि ये आइडियालॉजी जो फैलाई गई है, इससे खुदा न खास्ता अगर अभी भी हम नहीं सुधरेंगे, तो एक वक्त ऐसा आएगा कि हमारे पास नाम रहेगा, बाकी कुछ नहीं रहेगा। तो मेरी यही गुजारिश है आप लोगों से कि हमें चाहिए पहले ये देख लेना, हमें किसी के बारे में मतलब ऐसे मनगढ़ंत मुनाफिकाना अंदाज या किसी मज़हब के बारे में भी कोई गलत बात नहीं करनी चाहिए। अगर अच्छा करोगे एक सुकून मिलेगा, मुखालफत करने से कुछ नहीं मिलता। मतलब अगर हम किसी को गाली देंगे, तो गाली देने के बाद हमें खुद को ही महसूस होता है कि मैंने गलत किया। हमें पॉजिटिव माइंड बनाना चाहिए, अपने अंदर ऐसी शक्ति करनी चाहिए कि हम किसी समाज को कुछ दे सकें। इंसान को सोशल बनने की कोशिश करनी चाहिए। बेशक आपके बहुत सारे दुश्मन बन जाएंगे, लेकिन अक्सर लोग आपकी बात मानेंगे। आप कोशिश करके, मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, मैं कोई इस्लामी डिग्री याफ्ता नहीं हूँ, लेकिन मैंने एक छोटी कोशिश की, मैंने मटेरियल पढ़ा है। मैं कहूँगा मैं कोई, मुझे लगता है मैं सबसे मतलब गुनाहगार हूँ, मैं अपने आप को ज़लील तरीन इंसान समझता हूँ।
کیونکہ جب انسان اپنے آپ کو محاسبہ کرتا ہے تو میں سوچتا ہوں جو ایک بوٹ پالش کرنے والا بیچارہ سڑک پر بیٹھتا ہے، مجھے لگتا ہے وہ مجھ سے بہت حد تک اچھا ہے، وہ مجھ سے بہت بہتر ہے، میری اوقات کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ یہ سمجھو اگر خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ کسی کو اچانک بیماری میں مبتلا کر دے گا، ایک چھوٹا پیشاب اس کو 1 گھنٹے کے لیے بند کر دے گا، تو اس کے بعد اس کی کیا حالت ہوگی؟ تو اس کا یہ گھمنڈ غرور سب کچھ نکل جائے گا۔ لیکن ہم اتنے گھمنڈ میں پھنس گئے ہیں کہ اب ہم جو پریوار ہے ہمارے پیغمبر صاحب کا، اس کی مخالفت کرنے پر تک اتر آئے ہے۔ یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ بدقسمتی سے لوگوں کو اس سے دور رہنا چاہیے۔ اور یہ جو آپس میں ہمارے مولوی صاحب مطلب لڑتے ہیں، ان کو میٹیریل پڑھنا چاہیے، ورنہ ہم مطلب ایک ایسی تحریک چلائیں گے کہ جو ان پڑھ لوگ ہیں، جو گریجویٹ سے کم ہے، مجھے لگتا ہے اگر گورنمنٹ ایک سرکولر نکالے گا کہ جو گریجویٹ لوگوں سے ان کو جاب دیا جائے گا، مجھے لگتا ہے جو ہمارے مسجدوں کی اماموں کی ضرورت پڑے گی تو ہماری کشمیر کی 2/3 بے روزگاری ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ جو کوالیفائڈ لوگ آئیں گے ان کو تربیت اچھی طرح رہے گی، ان کے سامنے فلاسفرس آئیں گے تو وہ یہ من گھڑت قصے ہمیں نہیں سنائیں گے، پھر ان کو بیس چاہیے۔ اگر وہ کوئی واقعہ بیان کریں گے تو ان کو جواب دینا پڑے گا، آپ نے یہ کہاں سے سنا، آپ نے یہ کہاں سے لایا؟ تو ایک مطلب یہ جو ہمیں آپس میں لڑتے ہیں، پھر اگر کوئی ایک مسلک سے تعلق رکھنے والا دوسری مسجد میں نماز پڑھنے جاتا ہے، اس کو چور کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اگر ہم سبھی مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، تو پھر ایسی نوبت کیوں ہے؟ ایسی نوبت تو نہیں آنی چاہیے نا۔ کوئی حنفی مطلب شیعہ مسجد میں جائے گا، شیعہ حنفی مسجد میں جائے گا، سنی مطلب اس میں حنبلی مسجد میں جائے گا، تو وہ بھی مسلمان ہے، یہ بھی مسلمان ہے۔ لیکن جب ایک مسلک والا دوسری مسلک کی مسجد میں جاتا ہے تو اس کو جیسے وہ ڈاکو مسجد میں داخل ہو گیا، یعنی ایک بندہ ایک طوائف اپنے طبقہ ایک اپنے آپ کو ہی مسلمان ڈکلیئر کرتا ہے۔ مجھے باقی جو مذاہب ہیں ان میں مجھے اتنا متضادیت مطلب نظر نہیں آتی ہے جتنی ہم لوگوں نے اپنے مذہب کو کھلونا بنایا ہے۔ یہ ایکچولی جو صحیح ڈھنگ سے آپ لوگ خود پڑھ لو، جو گورنمنٹ اس سمے یزید کی بن گئی ہے، اس نے سارا کچھ مطلب بدل کے رکھ دیا ہے۔ اس کو ماننے والے تیار نہیں ہیں۔ میں نے سیدھے سے کہا ہے کہ جگہوں کے نام تبدیل کیے گئے۔ اب 1 سال کے بعد اگر کسی جگہ کو ہم چینج کریں گے تو اسی نام سے پکاریں، اس کے بعد ہمیں کہاں پتہ ہے اس جگہ کا نام کیا تھا؟ تو ہمیں مطلب جو سچ ہے، سچ کا ساتھ دینا چاہیے، سچ کے ساتھ رہنا چاہیے، اور ہمیں اپنے مطلب اندر ایک پازیٹیو تھنکنگ پیدا کرنی ہے۔ پازیٹیو تھنکنگ سے ہی مطلب ہم کیوں ایک دوسرے کی مخالفت کریں گے؟ مجھے لگتا ہے جو مخالفت کرتا ہے، اگر کوئی کسی کی مخالفت کرے گا، سمجھو اس کے اندر کھوٹ ہے۔ آپ اچھائی کرو، اچھائی کا سوچو، کسی کا برا نہ کہو، خود بخود اگر کوئی برا ہوگا تو وہ اللہ پر چھوڑ دو، خود بخود اس کا سزا مل جائے گا۔ باقی اگر میرے ان جملوں سے ان مولانا حضرات کو کوئی تکلیف پہنچی ہے تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن مجھے یقین ہے آپ لوگ ان پڑھ ہو، آپ لوگوں کی سرٹیفکیٹ اگر آپ کو پروو کرنی ہوگی تو آپ میں سے 80% لوگ جو ہے وہ میٹرک فیل ہی نکلیں گے۔ باقی خدا حافظ۔